अस्सलाम वालेकुम। सो गाइस वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। मैं सफदर अजीज तुसारे दी पियो गोल्डन 120 व्लॉग। अज हाजिर है एक नए व्लॉग दे नाल। उम्मीद करना मेरा व्लॉग तो पसंद हो सी। तो नाज़रीन सवेरे दा टाइम है ते कम शाम अपना सारा फाइनल करते मुका ते उठिया हुण फारिग थिया। चलो मैं अपना एक व्लॉग अज दा व्लॉग जेह्ड़ा ना वो स्टार्ट करा। खैर शाम तक तो व्लॉग चलता रहा सी ते कोशिश करेंगे ज़्यादातर कि अच्छा कंटेंट बढ़े। कोशिश होती है क्योंकि नवे व्लॉगर से नवा स्टार्ट की से महीना पहले शुरू की से वेले मुंडे को मुतासर थी ते खिजर उमर को मुतासर थी ते क्योंकि एक टाइम वेला मुंडा भी मैं वर्गा है ये खिजर उमर भी वो भी मैं वर्गा है। उन्हें मेहनत की है असा दराज उन्हें यूट्यूब देते रही तकरीबन मेरे ख्याल खिजर उमर को हो गया उससे कोई 8 साल हो गए 8-9 साल। वेले मुंडे को भी तकरीबन इतना 7 साल 8 साल होंगे पे यूट्यूब के उत्ते। उन्हें मेहनत की है अल्लाह ने उन्हें मेहनत का फल दिते वो ही टाइम पे अल्हम्दुलिल्लाह हाई लेवल देते हैं। तो उन्हें को मुतासर थी ते मैं भी शुरू की है अल्लाह के रसी इंशाअल्लाह अल्लाह असा भी कामयाब थी सूँ। तो मैं रिक्वेस्ट कर गुजारिश कर व्यूअर्स को कि मेरे चैनल को सपोर्ट करो, सब्सक्राइब करो, कमेंट्स भी करो ताकि कमेंट्स के अंदर ये सब दसो कि केड़ी टाइप का किस तर्ज का कंटेंट बढ़ो जेड़ा यूट्यूब के उत्ते अच्छा तासुर पैदा करे, अच्छी एक सीमत देवे। कोशिश तो होंगी कि अच्छे तो अच्छा कंटेंट बनो, अच्छे तो अच्छा कंटेंट होवे जेड़ा व्यूअर्स को पसंद आवे। लेकिन नवे बंदे ऐसे शायद हो सकते कहीं मोड़ देते तो फेल थी वेंदे हों तो अल्लाह बेहतरी जानते असल। लेकिन अपने मुताबिक अपनी बेहतरी वास्ते कोशिश करने से अच्छे तो अच्छा कंटेंट होवे। तो मैं लाजमी एक दफ़ा वाला गुजारिश कर सा कि मेरे चैनल को सपोर्ट करो, सब्सक्राइब करो, लाइक करो। जो नवे व्यूअर्स हैं जिन्हें सब्सक्राइब नहीं किया सब्सक्राइब करने नाल तोरा कोई तुहारी मेहरबानी हो सी शुक्रगुजार हो सा मैं। लेकिन एक व्यूअर्स को मैं दिखे था जुला सऊदी अरब के अंदर कितना अमन है। हूँ देखो ये उठ देखन ये तो मैं नाल व्यू करना ये देख सो ये उठ बहर बैठे बाकी अंदर ढके खड़न 3-4। लेकिन इतना पहले हन तक काफ़ी सारे ढेर सारे हन इतना कर ये मेरे ख्याल उन्हें सेल कर देते। लेकिन एक घर तो बहरन कोई अंदर क्या नहीं घर को बहरन ते इतना कर कोई चोरी वाला खाता क्या नहीं, कोई चिकारी वाला खाता क्या नहीं भी ई कहनी भी इतना कोई उसी उठन या बकरियन या दुम्बेन कोई तो चोरी छक वही लै वैसी इत कोई सिस्टम का नहीं। ये उठन तो बहर खड़न हिन्ने दे नाल थोड़े बे बकरियां होंगे हिन्ने दे कोल दुम्बे होंगे ज़्यादातर ये चाहिए रखते हैं उठ दुम्बे बकरियां कुछ घट रखते हैं। तो कोई चोरी वाला सिस्टम इतना करके नहीं रात डी बहर पेन बहर पेन भाई जंगला बढ़िया हो लूहे का जंगला बढ़िया हो तो हिंदे उत्ते हिंदे अंदर ढके ते खड़न थे। इत्थों का निज़ाम ही में है कि जितनी भी हैं एक ये जगह नहीं जितनी पूरा नजरान है या सऊदी अरब है ये सब तो बहर रहते हैं क्योंकि गवर्नमेंट की पॉलिसी ही कैंची है ये टाइप की पॉलिसी है कि ना इतना बंदा कोई गरीब है ना कहीं कोई भुख है ना कहीं कोई त्रेह है। हर बंदे को शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह गड्डियां मोटरन कारन शुक्र अल्लाह का पढ़दन। यार एक सोचने की भी गल है कि सोचने की गल है अल्लाह ने इन्हें सब कुछ दिते इन्हें लोगों को अल्लाह ने सब कुछ दिते इन्हें को पैसा इंतहा गड्डियाँ VIP तो VIP गड्डी जानवर हिंदे बहर बथे खड़न जरी टेंशन का नहीं इन्हें लोगों को जरी एक % भी परेशानी का नहीं। एक है इन अंदर मेरी ठम नमाज कुरान इंतहा कर सन मर्दे पे हो सन लेकिन नमाज कुरान कहना छुड़े सन। मस्जिदन नमाज टाइम थी सी तो घंटा पहले आ गए सन घंटा पहले सन आधा घंटा के बाद जो बुढ़े हैं वो तो खुद ज़्यादा घंटा पहले आ गए। बाकी नौजवान जो तबका है वो लाजमी अजान को 5-7 मिनट 10 मिनट पहले हो सी ज़्यादातर तो आधा घंटा होंगे ना। लेकिन वो हैं जड़े मकसद है कि जिन्हें की उम्र हो गई है 15 साल तो कहते 22-23 साल वो देखा अजान को 5-7 मिनट पहले होंगे। लेकिन नमाज मिस कराने वाली गाल बिल्कुल क्या नहीं भी नमाज ये लोग मिस करे सन नमाज कुरान इन्हें दिल खड़े अल्लाह वाला इतना दी है सीने को कामयाब तरीन लोग असा जी वाला नौकर से इन्हें दे इन्हें लोग ने घर देख
بہرلے سائڈ تو دیکھ گھر اندر ون لیکن بہر تو انہیں تک کوٹھے بنگلے محسوس کرتے سن ایک عام سادہ جی گھر ہوندے ڈبل سٹوری ہوندے گھر یعنی ہوندے تو پکا ہے ڈبل سٹوری ہوندے جنہیں تو اندر ویسے نا ولاتے کو لگ سی پتہ بھی اندر کیا ڈیکوریشن انہیں دی ولا پھرے با انہیں دی خوراک دے ہوتے میں سمجھتا کہ دنیا دے اندر جتنی اہم وی آئی پی خوراک سعودی کیا عربی لوگ جڑے ہیں دبئی ہو گیا سعودی عرب ہو گیا قطر عمان مطلب عرب ملک جڑے ہیں ہن دے برابر کہیں دی خوراک کیا نہیں خوراک ہن دی ہائی لیول دی پیسہ بے انتہا ہر شے بے انتہا تاں سے کامیاب ترین لوگ ہیں نہ کرپٹ نہ کرپشن نہ لڑائی نہ چھیڑا نہ فساد اتنا کر ایک کانسٹیبل تا ہے نا 100 گڈی جھلی کھڑا ہو سی روک تے کھڑا رہی چاول بھی روک تے لائن تے لگ کھڑ ایک کانسٹیبل وہ آتے اپنی کار روڈ تے کھڑا رہی سی تے روک گن سی سارے کو چل بھی تا کھڑ اچھا ناظرین بیا تو میں دسیندا جلا نال سعودی عرب دے اندر دریا کیا نہیں سعودی عرب او ملک ہے کہ ان دے اندر دریا کیا نہیں لیکن ہن دیکھو نہر چیک کرو یہ تو دیکھیں ہوں دیکھو یہ نہر ہے یہ نہر ہے صرف اندر واسطے نہر ہے کہ جڑے نہیں یہ بارش اسی نا تو وہ بارش دا پانی ہی نہر گزر سی میں تو پیمائش کر دینا کہ کتنی قدم بنتی ہے یہ نہر یہ اجاں تا سعودی عرب دے اندر یہ کہنی اپنا دریا کہنی 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 یہ سی 29 قدم اج جان تک سوچن دی گل ہے سعودی عرب دے اندر دریا کیا نہیں صرف سمندر ہے تے اج دریا ہوئے ہاں نا تو نا پتہ نہیں ایک یہ لوگ کہڑے ٹائپ دی نہر بڑھاویں نا ہن 29 قدم ہے یہ نہر 29 قدم یہ صرف اندر واسطے جڑا بارش ہو سی تے پہاڑ تو جڑے والا بارش تے پانی تلے ہوندے یعنی کچھ کو سیل بھی سڑے دن نایاں بھی سڑے دن تے اساں اپنی سرکی زبانے تے بارش دا پانی سڑے سے وہ صرف ہی نہر دے چو گزر سی ہی نہر دے چو گزر گئی سی بس یہ بارش دے پانی واسطے اتنی لمبی نہر بنی ہوئی ہے ٹائم تو سہی ہوں ٹھسرا تھی کہ تے ہوں ملتے پیسے مسجد ریسٹ کرنے سے ٹائم کافی سارا ہے باقی بھی لوگ شام کو بڑے سوں تے چل چابی ہو جا سیدھی چل تو کھل جا دروازہ اچھا السلام علیکم تم بھی کھل جا اپنا کمرہ چل السلام علیکم چل جا مکہ اے سی چل تو چل باقی رہی کھڑکی تو بھی بند تھی چابی نکلا بہر تو بھی بند بس کمرہ لاک کرتے سے ہوں ٹائم ڈھسرا تھی گئے انشاءاللہ باقی بھی لوگ جڑا شام کو بڑے سو پچھلے ٹائم تو ہوں تھک پہ سے لہذا ریسٹ کروں تو ٹائم ڈھسرا تھیا دے لو کچھ دیر تک ظہر دا ٹائم تھی ویسی